खुदावंद मसीह यस्सु आलमी तारीख में। जैसे जैसे साइंस और टेक्नोलॉजी की बदौलत मशीन इंसान की जगह ले रही है, वैसे वैसे इंसानी हुनर और महारत ख़त्म होता जा रहा है। ना सिर्फ ये बल्कि इंसानी अक्ल भी मौकूफ़ होती जा रही है और आज का इंसान कुल कायनात के खालिक को साइंस की ऐनक से देखना चाहता है। तभी तो बाइबल मुक़द्दस की सदाकत और उसमें मज़कूरा नबियों के वजूद से इनकार करता है। कुछ नाक़दीन इंसानी तारीख़ की सबसे अफजल और इलाही सिफ़ात बुज़ुर्ग हस्ती खुदावंद यस्सु मसीह के हकीकी वजूद को शक की निगाह से देखते हैं। अगर हाथ लगाकर यकीन करने का इतना ही शौक़ रखते हैं तो उस दौर में पैदा हो जाते, लेकिन शायद फजल से महरूमी ही इनका हिस्सा है। ये तनकीदकार उज़र बनाते हैं कि मसीह के वजूद का जिक्र बाइबल के बाहर दुनियावी तारीख़ में नहीं मिलता। ऐसे लोगों की तसल्ली और ज़हनी तशफ़ी की खातिर दुनियावी तारीख़ से कुछ गैर मसीही मौरख़ीन की तहरीरें पेश खिदमत हैं। बाइबल मुक़द्दस से बाहर मसीह यस्सु आलमी तारीख़ में मुनज्जिद आलम खुदावंद यस्सु मसीह नासरी के मुतालिक गैर मसीही मौरख़ीन की तहरीरें। इन मौरख़ीन का क्रिश्चियन चर्च से कोई सरोकार नहीं। रोमन मौरख़ टासिटस नतीजतन उस रिपोर्ट से छुटकारे की खातिर नीरो ने मसीहियों पर नापसंदीदा काम करने का इल्ज़ाम आयद कर दिया और अपनी नफ़रत के तहत उनको इंतहाई ज़ालिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया। मसीह को, जिससे यह नाम निकला, तिब्रियास के दौरे हुकूमत में हमारे एक मुख्तार कार पेंतुस पिलातुस के हाथों इंतहाई तकलीफ़ और तशद्दुद का सामना करना पड़ा और एक बदनीयती पर मबनी तौहम परस्ती इसी वजह से ना सिर्फ यहूदिया में बल्कि यहाँ रोम तक दोबारा फूट निकली, जहाँ सबसे पहले दुनिया की खौफनाक और शर्मनाक चीज़ें अपना मरकज़ बनाती हैं। जोसेफस यहूदी मौरख़ उस वक्त यस्सु नाम का एक बहुत ही दानिशमंद आदमी था, अगर उसे सिर्फ आदमी कहना रवा हो, क्योंकि वो हैरत अंगेज़ काम करने पर मुख्तार था और वो ऐसे लोगों का उस्ताद था जो खुशी से हक और सच्चाई कबूल करते हैं। बहुत से यहूदी और गैर यहूदी लोग उसके गर्विदा हो चुके थे। वो मसीह था और जब पिलातुस ने हम में से अहम लोगों के साथ सलाह मशवरा के बाद उसे सलीबी मौत के लिए मुजरम ठहराया और वो लोग जो उससे बहुत मोहब्बत करते थे, उन्होंने उसे उस सलीबी वाक़े के बाद छोड़ नहीं दिया, क्योंकि वो तीसरे दिन जिंदा होकर उन पर ज़ाहिर हुआ, जैसा कि खुदा के नबियों ने उसके बारे में पेशन गोइयाँ की थी और उसके मुतालिक ऐसी ही 10,000 और हैरत अंगेज़ बातें और उसके नाम से मंसूब मसीही ग्रोह आज भी नाबूद नहीं है। थेलेस जूलियस अफ्रीकानस की किताब से, और ये तासुर के उन्होंने मेरे हाथों और पैरों को छेदा। इस हवाला से कील इस्तेमाल किए गए जो उसके हाथों और पैरों में से सलीब के साथ पैवस्त थे, और उसके सलीब दिए जाने के बाद उन्होंने उसके लिबास पर कोरा डाला और जिन्होंने उसे मसलूब किया उनमें बांट दिए। और ये सब कुछ हुआ। इससे आप पेंतुस पिलातुस के नामा एमाल जांच सकते हैं। माराबार सेरापियन, हम क्या कहें जब अक्लमंदों को ज़बरदस्ती जालिमों के हाथों घसीटा जाता है और उनकी दानिशमंदी बहतान के ज़रिए उसकी आज़ादी से महरूम हो जाती है और वो दफाई मौके के बगैर
اپنی اعلیٰ ذہانت کے لیے لوٹ جاتے ہیں۔ وہ مکمل طور پر قابل رحم نہیں ہیں۔ سقراط کی پھانسی سے اتھینیوں کو کیا فائدہ ہوا؟ ان کے جرم کی سزا کے طور پر ان پر قحط اور طاعون آیا۔ پائتھاگورس کو جلا کر ساموس کے لوگوں نے کیا حاصل کیا؟ ایک دم ہی میں ان کی زمین ریت سے ڈھکی ہوئی تھی۔ یہودیوں کو اپنے دانشمند بادشاہ کو لٹکا دینے سے کیا فائدہ ہوا؟ تب ہی ان کی بادشاہت ختم ہوئی۔ خدا نے انصاف کے ساتھ ان 3 دانشمندوں کا بدلہ لیا۔ اتنی بھوک سے موت کے منہ میں چلے گئے۔ سامانی سمندر سے مغلوب ہو گئے۔ یہودی کھنڈرات میں اور اپنی سرزمین سے باہر مکمل طور پر منتشر ہو کر رہتے ہیں، لیکن سقراط کی موت نہیں ہوئی۔ وہ افلاطون کے زیر اثر رہتا تھا۔ پائتھاگورس کی موت نہیں ہوئی۔ وہ ہیرے کے مجسمے میں رہتا تھا، اور اسی طرح نہ ہی دانشمند بادشاہ فوت ہوا۔ وہ اپنی تعلیم پر قائم رہا۔ سویٹونیس رومن مصنف، وکیل اور مورخ۔ چونکہ روم کے یہودیوں نے کرسٹس کی اشتعال انگیزی پر مستقل بگاڑ پیدا کیا، اس لیے کلاڈیس نے انہیں شہر روم سے بے دخل کر دیا۔ نیرو نے مسیحیوں کو سزا دی۔ یہ فرقہ ایک نئے اور شرارتی مذہبی عقیدے کو دیا گیا۔ بیبیلونین تالمود۔ ایک روایت ہے کہ انہوں نے فسح کے سبت کے دن یسوع کو لٹکا دیا، لیکن اس سے پہلے 40 دن تک ایک پیشوا اس کے سامنے چلایا یسوع کو سنسار کیا جائے، کیونکہ اس نے جادو سے اسرائیلی قوم کو بہکایا اور خدا سے دور کر دیا۔ کوئی بھی اس کے دفاع میں کوئی ثبوت پیش کر سکتا ہے تو سامنے آئے۔ جب اس کے حق میں کوئی بھی سازگار چیز نہیں ملی تو اسے فسح کے سبت کے دن لٹکا دیا گیا۔ فلیگن، جولیس افریکانس کی کتاب سے۔ فلیگن واقعہ قلم بند کرتا ہے کہ تبریاس قیصر کے دور حکومت میں پورے چاند کے وقت 6 سے 9 گھنٹے تک پورا سورج گرہن تھا۔ یسوع جب تک زندہ رہا اس کا خود کو کوئی فائدہ نہ تھا، لیکن یہ کہ وہ موت کے بعد زندہ ہوا اور اپنے اوپر سخت تشدد کے دوران لگے نشانات نمایاں کیے، اور یہ بھی دکھایا کہ کیسے اس کے ہاتھوں کو کیلوں سے چھیدا گیا۔ ان تاریخی عبارات میں غیر معمولی حقائق۔ عالمی تاریخ میں یسوع مسیح کا وجود۔ یسوع یہودیہ کے ایک استاد تھے۔ بہت سے لوگ یسوع کی تعلیم اور معجزات کے قائل تھے۔ یسوع دانشمند تھے۔ یسوع کے معجزات اگرچہ خدائی تھے، لیکن اس کے مخالفوں کی طرف سے جادو سے منسوب ہیں۔ یسوع کو پلاطوس کے حکم پر مصلوب کیا گیا۔ یسوع پر بے انتہا تشدد کیا گیا۔ یسوع کے لباس پر کرہ ڈالا گیا، جسے رومی سپاہیوں نے آپس میں بانٹ لیا۔ تاریکی نے یسوع مسیح کی مصلوبیت پر علاقے کو گھیر لیا۔ یسوع کو فسح کے وقت کے ارد گرد مصلوب کیا گیا۔ یسوع کی موت صلیب پر واقع ہوئی۔ یسوع کو دفن کیا گیا۔ یسوع تیسرے دن زندہ ہو جانے پر فاتح اجل ٹھہرے۔ یسوع زندہ ہونے کے بعد مختلف لوگوں سے ملے اور اپنے ہاتھوں اور پیروں میں لگے زخموں کے نشانات دکھائے۔ یسوع کے پیروکاروں نے اس کے جی اٹھنے کے یقین پر قائم رہتے ہوئے تکلیف اور موت کو قبول کیا۔ مسیح یسوع عہد عتیق کے انبیاء کی پیشن گوئیوں میں پورا اترتے ہیں۔ راہ، حق اور زندگی میں ہوں، کوئی میرے وسیلہ کے بغیر باپ کے پاس نہیں آتا۔